अस्सलाम वालेकुम। बोल न्यूज़ में आपको कहेंगे खुशामदीद। अहम खबरों के साथ मैं हूं अरबाब जहांगीर और मैं हूं आमना खटाना। हेडलाइंस आप जान चुके हैं। खबर आपको दें, चेयरमैन पीटीआई के खिलाफ 190 मिलियन पाउंड केस। नैब के 10 रोज़ा जिस्मानी रिमांड की दरख्वास्त पर समाअत मुकम्मल हो चुकी है और फैसला महफूज कर लिया गया है। एहतसाब अदालत के जज मोहम्मद बशीर कुछ देर में फैसला सुनाएंगे। इसी बारे में मजीद डिटेल जानेंगे बोल न्यूज़ के नुमाइंदे एहतशाम अब्बासी से। एहतशाम, बताइएगा कितनी देर बाद फैसला सुनाया जाएगा? आज की समाअत में क्या कार्रवाई हुई? जी, 190 मिलियन पाउंड केस नैब के 10 रोजा जिस्मानी रिमांड की दरख्वास्त पर समाअत मुकम्मल कर ली गई है। एहतसाब अदालत के जज मोहम्मद बशीर कुछ देर बाद फैसला सुनाएंगे। नैब प्रोसिक्यूटर ने 10 रोजा जिस्मानी रिमांड की सजा की है, जबकि चेयरमैन पीटीआई के वकील ने जुडिशियल रिमांड की सजा की है। वाज़ह करता चलूँ, आज चेयरमैन पीटीआई का नैब के हवाले से जो जज मोहम्मद बशीर ने अडाला जेल में की, चेयरमैन पीटीआई को जज मोहम्मद बशीर के सामने पेश किया गया और उस हवाले से जज मोहम्मद बशीर ने सवाल भी किए हैं। चेयरमैन पीटीआई ने इनकार किया और उन्होंने कहा कि मुझे और मेरी एहलिया को इस 190 मिलियन पाउंड केस में 1 रुपए का भी फायदा नहीं हुआ। इस हवाले से जो नैब के जो वकला थे उन्होंने 10 रोज का जो है जिस्मानी रिमांड मांगा है और उस पर, और दूसरी जानिब जो पीटीआई के वकील है उन्होंने जुडिशियल रिमांड की सजा की है और ये जो है दोनों तरफ से दलाइल सुनने के बाद फैसला महफूज कर लिया गया है और ये फैसला जो है कुछ देर बाद सुनाया जाएगा। जी ठीक है, एहतशाम अली अब्बासी, बहुत शुक्रिया। इस बारे में आपसे मजीद भी जानते रहेंगे। पीपल्स पार्टी का किसी इदारे से उस वक्त कोई झगड़ा नहीं है, नून लीग अपने बलबूते पर सियासत करे, ऐसा कहना था चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का। प्रेस कॉन्फ्रेंस में उनका कहना था कि आजकल मखसूस प्लेइंग फील्ड सजाई जा रही है। मेरी तजवीज़ है मियाँ साहब दूसरे सूबों में जाने के बजाय लाहौर पर ही फोकस करें। शायद उनका खौफ निकल चुका है, ये समझते हैं कि उनको सरप्राइज दिया जाएगा। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी लड़ रही है, हम अवाम की तरफ तो देख रहे हैं, मगर किसी इदारे के साथ हमारा झगड़ा नहीं। ये तजवीज़ किया गया है कि दूसरे सूबे में जाके इक्का सीट के पीछे जो है वो मियाँ साहब को ये तकलीफ दिया गया कि वो खुद पहुंचे। मेरा तजवीज़ ये होगा कि वो लाहौर पे ही फोकस करें, अपनी जमात के थ्रू सियासत करो, किसी दूसरे इदारे को ना कहें कि आप मेरे लिए सियासत करें। सरप्राइज क्या देंगे आप हमें जनरल इलेक्शन में? भाई, जो मैंने देखा बल्दियाती इलेक्शन से ऐसे भागे जैसे पता नहीं इनका क्या खौफ था, तो शायद अब वो खौफ निकल चुका है और मेरा ख्याल में उस किस्म का सियासत जो है उसका तो नुकसान होता है इलेक्शन में, फायदा नहीं। शरीक चेयरमैन पीपल्स पार्टी आसिफ अली जरदारी कहते हैं कि कुछ लोग इक़्तिदार के लिए इत्तेहादी बनाते हैं, मगर हमारे लिए अवाम ही काफ़ी है। उन्होंने कहा कि पीपल्स पार्टी के खिलाफ माजी में भी इत्तेहाद बनाए गए, ऐसे इत्तेहादों की कोई परवाह नहीं। कायदे अवाम जुल्फ़िकार अली भुट्टो का फ़लसफ़ा हमारे लिए मशअले राह है। मज़ीद कहा कि आम इंतख़ाबात में पीपल्स पार्टी साहिल समंदर से लेकर खैबर पख्तूनख्वा तक कामयाबी हासिल करेगी। मुस्लिम लीग नून ने सिंध के बाद बलूचिस्तान पर नजरें जमा ली। मियाँ नवाज शरीफ अहम सियासी मिशन पर कोयटा में है। नवाज शरीफ दौरे के दौरान मुख्तलिफ सियासी जमातों के रहनुमाओं से मुलाकातें कर रहे हैं। नेशनल पार्टी के वफ़द ने भी डॉक्टर अब्दुल मालिक बलोच की क़यादत में नवाज शरीफ से मुलाकात की। कल नवाज शरीफ कारकुनों से खिताब भी करेंगे। मज़ीद तफसील जानेंगे कोयटा से बोल न्यूज़ के नुमाइंदे दानिश मुराद से। दानिश, बताइएगा जो मुलाकातें चल रही हैं उसमें क्या खबरें सामने आ रही हैं, क्या मसरूफियात हैं नवाज शरीफ की? जी देखिए, अब से कुछ देर कबल जो मुलाकातों का सिलसिला है सियासी जमातों से, वो अब इख्तिताम को पहुंचा है। आज जो नवाज शरीफ की मसरूफियात थी उनमें मुलाकात करने वालों में बलूचिस्तान अवामी पार्टी की वफ़द ने मुलाकात की, नेशनल पार्टी के जो सदर थे उनकी क़यादत में एक वफ़द ने मुलाकात की, जमीयत उलमा इस्लाम के वफ़द ने मुलाकात की, इसी तरह पश्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी के वफ़द ने भी उनसे मुलाकात की और जो मुख्तलिफ चीज़ें थी वो डिस्कस किए गए, मुख्तलिफ सियासी उमूर का तबादला ख्याल किया गया। बादल जो चीज़ें थी, अब उनकी मुलाकात जो है वो इलेक्टेबल्स जो यहाँ के बलूचिस्तान के इलेक्टेबल्स हैं उनसे मुलाकात जारी है। इस वक्त तक की जो सिचुएशन है वो यही है कि सियासी मुलाकातें इस वक्त जारी हैं और लोग जो है वो ये कहा जा रहा है कि लोग जौक दर जौक मुस्लिम लीग नून में शमूलियत करेंगे। मुस्लिम लीग नून बलूचिस्तान के हुकाम का ये दावा है कि उन्होंने बड़े पैमाने पर जो लोग हैं उनको कायल किया है कि रवां जो इलेक्शन है वो मुस्लिम लीग नून के टिकट पर वो इलेक्शन लड़ेंगे और इससे जो मुस्लिम लीग नून है यहाँ पर बलूचिस्तान में वो अपनी हुकूमत बनाएंगे। जी, बहुत शुक्रिया दानिश मुराद अपडेट करने के लिए।
बलूचिस्तान में सियासी माहौल गर्म होने लगा। नवाज शरीफ कोयटा पहुंच गए। निजी होटल में सहाफ़ियों से गुफ्तगू में साबिक वज़ीर आला जाम कमाल ने कहा कि मियां साहब से आज शाम 6 बजे मुलाकात है। सियासी मुस्तकबिल से मुतालिक बाकायदा ऐलान किया जाएगा। जाम कमाल ने कहा कि कोशिश है बेहतर टीम बनाकर बलूचिस्तान को आगे लेकर जाएं। बहुत अरसे से मुख्तलिफ सियासी जमातों से राब्ते थे। इस्लामाबाद हाईकोर्ट ने साइफर केस में चेयरमैन PTI की अपील पर जेल ट्रायल रोकने का हुक्म दे दिया। तमाम रिकॉर्ड 2 दिन में तलब कर लिया। जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब और जस्टिस समन रिफत इम्तियाज पर मुश्तमिल 2 रुकनी बेंच ने चेयरमैन PTI के खिलाफ साइफर केस की अडियाला जेल में ट्रायल के खिलाफ इंट्रा कोर्ट अपील पर समाअत की। सरबराह तहरीक इंसाफ की तरफ से सलमान अकरम राजा और हुकूमत की तरफ से अटॉर्नी जनरल ने दलाइल दिए। अटॉर्नी जनरल मंसूर आवान ने अदालत को बताया कि वफाकी काबीना ने साइफर केस के जेल ट्रायल की मंजूरी दी। जस्टिस मियां गुल हसन ने कहा, हम जानना चाहते हैं ऐसे क्या गैर मामूली हालात थे कि ये ट्रायल इस तरह चलाया है। बादियो नज़र में जेल ट्रायल के तीनों नोटिफिकेशंस हाई कोर्ट के मुताल्लिका रूल्स के मुताबिक नहीं है। अदालत ने मजीद कहा कि वफाकी काबीना ने 2 दिन पहले जेल ट्रायल की मंजूरी दी। क्या वजूहात थी कि वफाकी काबीना ने जेल ट्रायल की मंजूरी दी? अदालत ने फरीकैन के दलाइल सुनने के बाद साइफर और 16 नवंबर तक केस की समाअत रोक दी है। पाकिस्तान तिजारत, सरमायाकारी, सकाफत और सयाहत के शोबे में दोस्त ममालिक के साथ ताउन बढ़ाने का ख्वाहां है। सदर डॉक्टर आरिफ अलवी ने मुख्तलिफ ममालिक के एजाजी काउंसिल जनरल से मुलाकात में ख्वाहिश का इजहार किया। कहा, पाकिस्तान में सरमायाकारी की बेपनाह मौके मौजूद हैं। एजाजी काउंसिल्स पाकिस्तान में सरमायाकारी राग़िब करने में अपना किरदार अदा करें। एवाना ने सनत व तिजारत के साथ रवाबित बढ़ाएं। सदर ममलिकत ने गजा की सूरत हाल पर तशवीश का इजहार करते हुए सीज़ फायर की ज़रूरत पर भी जोर दिया। सेनेट इजलास में फिर हंगामा आराई हुई। मिलिट्री कोर्ट्स की करारदाद पर बात की इजाज़त न मिलने पर अरकान ने एहतजाज किया। मुतादिद अरकान नशिस्तों पर खड़े हो गए। शोर शराबे पर इजलास जुमे तक मुलतवी कर दिया गया। छोटा सा एजेंडा है, उसको लेके मैं आप लोगों को टाइम दे देता हूँ। 15 मिनट का एजेंडा है रबानी साहब, मैं उसके बाद टाइम दे देता हूँ। मुश्ताक साहब प्लीज, रबानी साहब मैं उसके बाद दे दूंगा। आपकी कॉलिंग अटेंशन भी है। आज तो टाइम भी बहुत है। एक मेंबर बात करे ना प्लीज। तो खत्म हो जाएगा। अगर वो सवाल वाले नहीं है तो फिर मैं एजेंडा पहले ले लूं। क्या मुस्लिम लीग नून इत्तेहादियों के साथ मिलकर सिंध के PP के मजबूत किले में दरार डाल सकेगी? यही सवाल डिप्टी ब्यूरो चीफ बोल न्यूज़ इस्लामाबाद अली शेर ने मुख्तलिफ जमातों के अरकान सेनेट के सामने रखा, तो उन्होंने क्या इस पर रिएक्शन दिया, आइए देखते हैं। क्या मुस्लिम लीग नून इत्तेहादियों के साथ मिलकर सिंध में पीपल्स पार्टी के मजबूत किले में दरार डाल सकेगी? आइए जानते हैं अरकान सेनेट से। आए सब साथ मिलके, कोई गैर कानूनी बात तो नहीं है। सिंध के अंदर कोई इलेक्टेबल्स वगैरह नहीं होती, पार्टी का वोट पड़ता है और आज से नहीं हमेशा से वोट पड़ता है। अगर उनके पास कोई ऐसा प्रोग्राम है या उनकी कोई ऐसा रिकॉर्ड है तो जाहिर है लोग उनको भी वोट देंगे। ये जो सियासत है जिसके नतीजे में एस्टेब्लिशमेंट अपने मोहरे लॉन्च करती है, मैं तो सिरे से इसके खिलाफ। तो ये इस मुल्क के मसाइल का हल नहीं है। एस्टेब्लिशमेंट की सरपरस्ती में बनने वाली हुकूमतें, एस्टेब्लिशमेंट की सरपरस्ती में चलने वाला निज़ाम नाकाम हो चुका है। इसने इस मुल्क को सिवाय मसाइल के और कुछ नहीं दिया। ये हर एक पार्टी का अपना हक है कि वो इत्तेहाद भी बनाए, जो कुछ भी है। अभी इलेक्शन का शेड्यूल अनाउंस होने तक पीपल्स पार्टी जो है उस वक्त तक अकेले मैदान में है। उसके बाद फिर सोचा जाएगा कि इसके क्या है। ये एक प्रेशर टैक्टिक्स है। अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और जमात इस्लामी इकट्ठी हो गई तो इनको तोड़ना बड़ा मुश्किल हो जाएगा। अरकान सेनेट की अक्सरियत का कहना है कि मियां नवाज शरीफ सिंध फतह करते करते कहीं लाहौर न गंवा बैठे। कैमरामैन शबीर अहमद के साथ अली शेर, बोल न्यूज़ इस्लामाबाद। IMF ने खुसूसी सरमायाकारी सहूलत काउंसिल की कारकर्दगी पर इत्मीनान का इजहार किया है। वज़ीर आज़म के मुआविन खुसूसी जहाज़िब खान का कहना है कि IMF ने कुछ उमूर पर एतराज़ उठाया था, ताहम SIFC सेक्रेटरीट ने IMF को मुतमईन कर दिया है। जहाज़िब खान ने कहा, पाकिस्तान में सरमायाकारी एक्सपोर्ट को बढ़ाने के लिए होनी चाहिए। मज़ीद तफसील जानेंगे बोल न्यूज़ के नुमाइंदे उमर हयात से। उमर बताइएगा, मज़ीद क्या गुफ्तगू की गई है जहाज़िब खान की जानिब से?
جی بالکل، وزیر اعظم کے معاون خصوصی SIFC پر جہانزیب خان نے جو ہے معاشی امور کے جو رپورٹرز ہیں ان کو آج بریفنگ دی اور اس میں انہوں نے کہا کہ IMF نے کچھ امور پر اعتراض اٹھایا تھا اور SIFC سیکریٹریٹ نے IMF کو مطمئن کیا ہے اور IMF نے جلد بازی میں اداروں کی فروخت کے حوالے سے سوال کیا اور IMF نے ترجیحی سلوک اور خصوصی مراحت کے حوالے سے بھی سوالات کیے. IMF نے ٹیکس مراحت اور چھوٹ کے بارے میں بھی پوچھا اور IMF نے سرمایہ کاری میں شفافیت کا بھی مطالبہ کیا. IMF جو ہے وہ صاحب سربت شعبے پر ٹیکس لگانے کا مطالبہ کرتا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے SIFC کے حوالے سے کہا کہ $25 ارب کا جو فنڈ ہے وہ قائم کرنے کی تجویز آئی تھی اور دوست ممالک نے ہمیں بتایا کہ پاکستان میں $70 ارب کی سرمایہ کاری کی گنجائش ہے. کئی ممالک کے سفیروں نے پاکستان میں سرمایہ کاری کے لیے سازگار ماحول نہ ہونے کا شکوہ کیا اور سرمایہ کاری بورڈ اگر فعال ہوتا تو SIFC کی ضرورت نہ ہوتی. ہماری غفلت کی وجہ سے اداروں میں اصلاحات نہیں ہو سکی. روپے کی قدر میں بہتری کے لیے انفلوز اور برآمدات بڑھانی ہوں گی اور پاکستان میں گورننس کے نظام میں تنزلی آئی ہے اور سرمایہ کاری کے لیے گلوبل ایڈوائزرز کی تعیناتی بھی ضروری ہے. جہانزیب خان نے کہا کہ معاہدے میں ایک نقطے کی غلطی کی وجہ سے بڑا مالی نقصان ہوتا ہے اور چینی سرمایہ کاری کو تحفظ نہیں دیا جا سکا. چین کے ساتھ 2030 تک کا طویل المدتی ترقیاتی منصوبہ تھا. پاور پلانٹس اور سکھر ملتان موٹر وے کی ادائیگیاں ابھی تک رکی ہوئی ہیں اور غزہ کی صورتحال کی وجہ سے مشرق وسطی کی توجہ اس طرف ہے اور پاکستان میں سرمایہ کاری ایکسپورٹ کو بڑھانے کے لیے ہونی چاہیے اور پاکستان کے معاشی مستقبل کا دار و مدار برآمدات کے بڑھانے پر منحصر ہے. جی بہت شکریہ عمر حیات اپڈیٹ کرنے کے لیے. IMF اور حکومت پاکستان کے درمیان مذاکرات. IMF آج اپنے مطالبات اور سفارشات سے آگاہ کرے گا. ذرائع کے مطابق جائزہ مذاکرات کی کامیابی سے تکمیل میں کوئی بڑا چیلنج نہیں. پالیسی سطح کے مذاکرات 15 نومبر تک شیڈیول ہیں. ذرائع کے مطابق IMF نے اہداف کے مطابق پاور سیکٹر گردشی قرضہ اور پرائمری بیلنس سرپلس کے اہداف نامکمل ہونے پر تشویش کا اظہار کیا. ذرائع کے مطابق وفاق کا پرائمری بیلنس سرپلس کا ٹارگٹ 417 ارب کی بجائے 400 ارب روپے رہا. پاور سیکٹر گردشی قرضے پر پالیسی سطح کے مذاکرات میں آئندہ 2 روز میں اہداف پر نظر ثانی ہوگی. پاکستان سٹاک ایکسچینج نئی بلند سطح پر 100 انڈیکس 56,873 پوائنٹس کی سطح عبور کر گیا. انٹر بینک میں ڈالر 32 پیسے مہنگا ہو کر $287.87 پر بند ہوا. سونے کی فی تولہ قیمت میں $1,000 کا اضافہ ہوا. 2,12,800 ہو گئی. پاکستان اسٹاک ایکسچینج تاریخی بلندی پر. ڈالر اور سونا مہنگا ہو گیا. اسٹاک مارکیٹ منفی زون میں گئی لیکن اختتام مثبت زون میں ہوا. 100 انڈیکس 56,873 پوائنٹس کی سطح عبور کر گیا. 182 کمپنیوں کے حصص میں اضافہ, 162 کمپنیوں کے حصص میں کمی ریکارڈ کی گئی. روپے کی بے قدری اور امریکی کرنسی کی اڑان جاری ہے. انٹر بینک میں ڈالر 32 پیسے مہنگا ہو کر $287.87 پر بند ہوا. سونے کی فی تولہ قیمت میں $1,000 کا اضافہ, 2,12,800 تک جا پہنچا. 10 گرام سونے کا بہاؤ 1,82,442 روپے ہو گیا. ڈالر کی قدر میں اضافے کی وجہ سے عالمی منڈی میں پٹرول سستا ہونے کا فائدہ عوام کو منتقل نہیں ہو سکے گا. 16 نومبر سے پٹرول 2 سے 3 روپے مہنگا ہونے کا امکان ہے. ذرائع کا کہنا ہے کہ ہائی سپیڈ ڈیزل کی قیمت $8.5 تک کم ہو سکتی ہے. مٹی کا تیل بھی $5.5 سستا ہونے کا امکان ہے. لائٹ ڈیزل آئل کی فی لیٹر قیمت میں بھی $8.5 تک کمی آ سکتی ہے. پٹرولی مصنوعات کی قیمتوں کو برقرار رکھنے کا اعلان کیا جا سکتا ہے. حتمی فیصلہ وزارت خزانہ وزیر اعظم کی مشاورت سے کرے گی. بجلی کی قیمتوں میں اضافہ. نیپرا نے سہ-ماہی ایڈجسٹمنٹ قیمت میں $1.25 بجلی فی یونٹ تک مہنگی کرنے کی منظوری دے دی. صارفین پر 22 ارب 56 کروڑ کا بوجھ پڑے گا. اضافے کا اطلاق ملک بھر کے صارفین پر ہوگا. نیپرا اتھارٹی کا کہنا ہے قیمتوں میں اضافے سے متعلق حتمی فیصلہ بعد میں جاری کیا جائے گا. نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ نے کہا کہ اوورسیز پاکستان میں سرمایہ کاری کریں. حکومت انہیں ہر ممکن مدد اور سہولت فراہم کرے گی. اوورسیز پاکستانیوں کے حقوق کا تحفظ حکومت کی اولین ترجیح ہے. اوورسیز پاکستانیز کے وفد سے ملاقات میں نگراں وزیر اعظم نے کہا روشن ڈیجیٹل پاکستان اکاؤنٹ رقوم کی منتقلی کا محفوظ ذریعہ ہے جس کے استعمال سے ملکی معیشت میں بہتری آ سکتی ہے. بیرون ملک مقیم پاکستانی ہمارا قیمتی اثاثہ ہیں. ملکی معیشت میں اوورسیز پاکستانیوں کا کلیدی کردار ہے. اور اب کو ذکر کریں گے غزہ پر اسرائیلی بربریت کا. اہل فلسطین کے خلاف اسرائیلی بربریت کو 48 روز ہو گئے ہیں. شہداء کی مجموعی تعداد 11,240 تک جا پہنچی ہے. جبالیہ پناہ کیمپ پر بمباری سے 30, خان یونس میں 40 فلسطینی شہید ہوئے. اسرائیلی فوج غزہ کے سب سے بڑے الشفا اسپتال کے دروازوں تک پہنچ گئی ہے. غزہ اور مغربی کناروں پر بارود کی بارش. اسرائیلی وحشیانہ بمباری کا 39واں روز.
जबालिया पनाह कैंप पर बमबारी से 30 फलस्तीनी शहीद हुए। अरब मीडिया के मुताबिक इसराइल ने 12 रिहायशी इमारतों को निशाना बनाया। खान यूनिस पर इसराइली हमले से 40 फलस्तीनी शहीद, मुतादिद जख्मी हो गए। तुलकरम में इसराइली फायरिंग से 1 फलस्तीनी नौजवान शहीद जबकि 3 जख्मी हो गए। खान यूनिस में 2 इमारतों को निशाना बनाया गया। इसराइली फौजी मगरबी किनारे के शहर तुलकरम पर बुलडोजर लेकर चढ़ दौड़े। घर, गाड़ियों समेत दीगर अमलाक रौंद डाली। ड्रोन हमले में 5 फलस्तीनी नौजवानों को शहीद कर दिया गया। इसराइली फौजी गजा के सबसे बड़े अल-शिफा अस्पताल के दरवाजों तक पहुंच गई। अस्पतालों के अतराफ शदीद फायरिंग और शेलिंग की गई। सेहूनी फौज ने दाखिली रास्ते पर 21 जंगजुओं को निशाना बनाने का दावा कर दिया। अस्पताल में ईंधन न होने से 3 रोज में 32 मरीज दम तोड़ गए। तिब्बी अमले के मुताबिक नौज़ायदा बच्चों समेत मजीद मरीजों की शहादतों का खदशा है। अल-कुद्स अस्पताल के अतराफ शेलिंग, धमाके और फायरिंग की गई। हमलों में शुहदा की मजमूई तादाद 11,240 तक जा पहुंची। बेरहमाना हमलों में 29,000 से ज़ायद अफराद ज़ख्मी हुए। शुहदा में 4,630 बच्चे और 47 मीडिया वर्कर्स भी शामिल हैं। फ़लस्तीनी वज़ीर आज़म मोहम्मद अश्तिया ने गजा में पैराशूट इमदाद भेजने का मुतालबा कर दिया। मज़ाहमती तहरीक हमास की अस्करी विंग अल-क़िसाम ब्रिगेड्स ने इसराइल से 5 दिन की जंगबंदी के बदले 70 यरगमाल ख़वातीन और बच्चों की रिहाई पर आमादगी ज़ाहिर कर दी है। अल-क़िसाम ब्रिगेड्स के तर्जुमान अबू उबैदा ने ऑडियो पैगाम में कहा कि कतरी सालिसियों को बताया कि 5 रोज़ के दौरान मुकम्मल जंगबंदी और हर इंसानी इमदाद की इजाज़त होनी चाहिए। अबू उबैदा ने कहा कि हमारे जंगजू ज़ेरे ज़मीन पर और मलबे के नीचे से हमले करके दुश्मन को सरप्राइज़ दे रहे हैं। हमारे जंगजू दुश्मन के टैंक्स और बुलडोज़ों को तबाह कर रहे हैं। दुश्मन को 1 दिन या 1 घंटा भी सुकून नहीं मिलेगा। दुश्मन अपनी जारहियत की कीमत चुकाएगा। दुनिया में हर गुजरते दिन के साथ अहले फ़लस्तीन की हिमायत में इजाफा होने लगा। जंगबंदी के मुतालबे में शिद्दत आ गई। अमरीका, लंदन और यूरोप में हज़ारों अफराद सड़कों पर निकल आए, फ़लस्तीनियों के साथ यकजहती का इजहार किया। इसराइल की गजा में निहत्ते शहरियों पर मुसलसल बमबारी। दुनिया भर में जुल्म के खिलाफ एहतजाज जारी। आज़ाद फ़लस्तीन के लिए आवाज़ें पहले से ज़्यादा बुलंद हो गईं। अमरीकी शहर शिकागो में यहूदी सड़कों पर निकल आए। जंगबंदी का मुतालबा करते हुए इसराइली कौंसल खाने के दाखिली रास्ते को बंद कर दिया। पुलिस ने 100 से ज्यादा मुजाहिरीन को गिरफ्तार कर लिया। वाशिंगटन में मुजाहिरीन ने हाथों से चेन बनाकर फ़लस्तीन से यकजहती का इजहार किया। चिली में शहरियों ने त्यौहार को फ़लस्तीनी हामी इवेंट में बदल दिया। हज़ारों की तादाद में लोगों ने फ्री फ़लस्तीन के नारे लगाए। स्पेन में हज़ारों अफराद सड़कों पर उमड़ आए। गजा में फौरी जंगबंदी की अपील कर दी। मलाइशिया लब्बैक या अक्सा के नारों से गूंज उठा। मुजाहिरीन ने बमबारी रोकने और नस्ल कुशी बंद करने का मुतालबा किया। गजा में अस्पतालों और तिब्बी अमले पर हमले। ह्यूमन राइट्स वॉच ने वाक़यात की जंगी जराइम के तौर पर तहकीकात का मुतालबा कर दिया। इंसानी हुकूक की तंजीम ने कहा कि गजा की कई अस्पतालों का जायजा लिया है। अस्पतालों में हमले का कोई जवाज़ काबिल कबूल नहीं। खबरों में एक बार फिर खुशामदीद। पाकिस्तान क्रिकेट के हवाले से आइंदा 1 से 2 दिन में अहम फैसले मुतवक्के हैं। चेयरमैन PCB मैनेजमेंट कमेटी ज़का अशरफ ने कप्तान बाबर आजम को बुध को मुलाकात के लिए मदऊ कर लिया। टीम डायरेक्टर मिकी आर्थर जुमेरात को PCB के सरबराह से मीटिंग में शिकस्त के असबाब पर बात करेंगे। टीम मैनेजर की जानिब से टूर रिपोर्ट रवां हफ्ते ही पेश किए जाने का इम्कान है। क्रिकेट वर्ल्ड कप में शानदार आगाज के बाद ऊपर तले शिकस्त, खेल के तीनों शोबों में फ्लॉप शो। PCB ने जिम्मेदारों के तायुन के लिए मुलाकात का जहन बना लिया। बुध को बाबर आजम से चेयरमैन PCB की मुलाकात होगी। पाकिस्तानी कप्तान से बोर्ड के सरबराह फीडबैक लेंगे। टीम की कारकर्दगी का मामला एजेंडे में सर फहरिस्त होगा। दूसरी जानिब टीम डायरेक्टर मिकी आर्थर की पाकिस्तान आमद मुतवक्का। ज़का अशरफ से मुलाकात में शिकस्त के असबाब पर बात होगी। टीम मैनेजमेंट की मैचेस पर बनाई गई हिकमत अमली भी ज़ेर बहस आएगी। मिकी आर्थर मुमकिन तौर पर 16 नवंबर को लाहौर आएंगे। ग्रीन शर्ट्स ने परफॉर्मेंस के लिहाज से आसमान से जमीन का सफर क्यों किया, वजूहात जानने के लिए टीम मैनेजर की रिपोर्ट भी अहम करार। टूर रिपोर्ट रवां हफ्ते ही पेश किए जाने का इम्कान है। लगता है बाबर आजम कल तक खुद से कोई फैसला कर लें। कोशिश कर रहे हैं कि बोर्ड में क्रिकेटर ज्यादा से ज्यादा आए। बोर्ड समझता है जिसका काम है उसी से लिया जाए। तर्जुमान PCB आलिया रशीद की निजी TV से बातचीत। कहा चेयरमैन मुशावरत कर रहे हैं किस खिलाड़ी को क्या जिम्मेदारियां दी जाए। मोहम्मद हफीज बेहतरीन इंतखाब हो सकते हैं। आज जो है वो बहुत सारे क्रिकेटर्स मिले हैं चेयरमैन साहब से, जिसमें मोहम्मद हफीज शामिल थे, यूनुस खान शामिल थे, सुहेल तनवीर थे और वहाब रियाज थे।
اور ابھی بلکہ اور بھی کچھ کرکٹر جو ہیں ان کی ملاقات ہوگی، کیونکہ چیئرمین صاحب جو ہیں ان کی خواہش یہ ہے کہ ایک ری بلڈنگ کا پروسیس اگر دوبارہ شروع کرنا ہے تو کرکٹر سے بہتر کوئی نہیں ہو سکتا جو کہ اس سسٹم کو سمجھتا ہو اور جو کہ اپنی رائے دے کے امپروومنٹ اس میں لا سکے. تو وہ بڑے کھلے دل کے ساتھ ساروں کو بلا کے ان سے باتیں سن رہے ہیں، ان سے مشورے لے رہے ہیں، ان کو ذمہ داریاں بھی دے رہے ہیں. سکی آرتھر اور بابر اعظم اور مینجمنٹ کے جتنے ٹیم مینجمنٹ کے لوگ ہیں ان کے ساتھ یہ ہوگی میٹنگ، اور ٹیم کی جو مینیجر کی رپورٹ ہے اس پر بھی ڈسکشن ہوگی، فیوچر کے فیصلے بھی کیے جائیں گے. اس کے بعد ہی یہ نتیجہ ہم نکال سکیں گے کہ کیا کسی کپتان کی تبدیلی پہ بھی کوئی بات ہو رہی ہے یا نہیں ہو رہی. تو اس حوالے سے ابھی کچھ کہنا قبل از وقت ہوگا. قیام کے صرف ایک ہفتے بعد ہی پی سی بی نے توصیف احمد کی سربراہی میں قائم عبوری سلیکشن کمیٹی تحلیل کر دی. نئی سلیکشن کمیٹی تشکیل دینے کے لیے مشاورت شروع کر دی گئی ہے. قومی سلیکشن کمیٹی کا جلد اعلان متوقع ہے. عبوری سلیکشن کمیٹی کے دیگر اراکین بھی وسیم حیدر اور وجاہت اللہ واسطی شامل ہیں. عبوری سلیکشن کمیٹی کی پہلی اسائنمنٹ آسٹریلیا کے خلاف ٹیسٹ سیریز کے لیے اسکواڈ کا انتخاب کرنا تھا. نیوزی لینڈ اور بھارت کے میچ کے ٹکٹس بلیک میں فروخت کرنے والے شخص کو گرفتار کر لیا گیا. ممبئی پولیس کے مطابق آکاش کوٹھاری نامی شخص کو حراست میں لے لیا گیا ہے. ملزم مختلف واٹس ایپ گروپس میں ٹکٹس 25,000 سے 2.5 لاکھ روپوں تک بلیک میں فروخت کر رہا تھا، جو ٹکٹ کی اصل قیمت سے 4 سے 5 گنا زیادہ ہے. پولیس نے ٹکٹس بلیک میں فروخت کرنے والوں کے خلاف کارروائیاں مزید تیز کر دی ہیں. کراچی میں آئی بی ایس سینٹر آف انٹرپرینورشپ ڈیولپمنٹ کے تحت گلوبل انٹرپرینورشپ ویک 2023 کا آغاز. ایونٹ کا مقصد نوجوانوں کو خود مختار بنانے اور پاکستان کو مستحکم کرنے کے لیے نئے آئیڈیاز سامنے لانا ہے. مریم حسن کی رپورٹ. تیزی سے بدلتی دنیا میں کاروبار کو فروغ اور نوجوانوں کو خود مختار کرنے کے لیے سینٹر آف انٹرپرینورشپ ڈیولپمنٹ IBA کے تحت ورکشاپ. فن لینڈ کی ٹرکو یونیورسٹی کے فیکلٹی ممبران نے اپنے شرکاء کو ٹریننگ دی. انٹرپرینورشپ ڈیولپمنٹ ایونٹ میں پاکستانی جامعات میں انٹرپرینورشپ کی تعلیم کے فروغ کے لیے مختلف جامعات کے فیکلٹی ممبران نے بڑی تعداد میں شرکت کی. فن لینڈ کی ٹرکو یونیورسٹی کے فیکلٹی ممبر جوخم ریمسٹروم کا کہنا تھا کہ انٹرپرینورشپ کے ذریعے بے روزگاری جیسے مسئلے کا پاکستان سے خاتمہ ممکن ہے. Future will be less complex. It will be more complex. And to me, entrepreneurship is a way to give young people, the tools, the methods to survive in this, really complex world. So through entrepreneurship, you can get those, skills and stuff. So I'm really happy that I can see that also here. It's a big focus on, love your young people and you want to help them survive and succeed in the world that they are facing. So Pakistan and for the IBA for the first time now, it's been boosting entrepreneurship in university education. The workshop, we've been focusing on the foundations of entrepreneurship education, what it means, and we have been sharing our experiences from Finland, from University of Turku, and shared the mistakes and shared what we have done in Turku, our success stories, and we have had a really vivid discussions here with the participants. So it's been amazing. سینٹر آف انٹرپرینورشپ ڈیولپمنٹ کی سربراہ لالا رخ اعجاز نے ورکشاپ کے اغراض و مقاصد بتاتے ہوئے کہا کہ دنیا بھر میں انٹرپرینورشپ ویک 2023 منایا جا رہا ہے. IBA میں منعقدہ سیمینار بھی اسی سلسلے کی کڑی ہے. دنیا بھر میں گلوبل انٹرپرینورشپ ویک منایا جاتا ہے. 200 ممالک جو ہیں وہ شامل ہیں ان سیلیبریشن میں. اوور 10 ملین لوگ ایک ساتھ انٹرپرینورشپ کو سیلیبریٹ کر رہے ہیں. تو یہ بہت ہی ایک اچھا موقع ہے انٹرپرینورشپ کو پش دینے کا، کیونکہ اس میں ینگ جنریشن جو ہے یوتھ اور ہم جیسے انسٹرکٹرز جو ہیں وہ کس طریقے سے لوگ جو ہے وہ خود مختار ہو سکتے ہیں، سیلف امپلائڈ ہو سکتے ہیں، اس کے اوپر بہت ساری بات چیت ہوتی ہے. IBA اس کو سیلیبریٹ کر رہا ہے CED کے تحت. ورکشاپ میں شریک مختلف جامعات کے فیکلٹی ممبران نے کہا کہ فن لینڈ سے آئے ماہرین کی دی گئی ٹپس اور آؤٹ لائن کے ذریعے پاکستانی جامعات میں انٹرپرینورشپ کورسز میں بہتری لانے میں مدد ملے گی. They've done a really good job in making us understand how to create a course in entrepreneurship and how to conduct entrepreneurship. People who are working in different areas of education in the universities to benefit from this. So it was a great opportunity for me to learn about entrepreneurship. We're also learning around what is going globally. And we're also learning the patterns of what's going in Europe, in Finland specifically, and how we can integrate those practices into our learning system.
माहिरीन के मुताबिक मुल्क में बढ़ते मसाइल की एक बड़ी वजह रोजगार के मौके न होना भी है। एंटरप्रेन्योरशिप वर्कशॉप जैसी सरगर्मियां नौजवानों को खुद मुख्तार बनाने में मुआवन साबित हो सकती हैं। कैमरामैन अमजद शाह के साथ मरियम हसन, बोल न्यूज, कराची। बनू में खुफिया इत्तलात पर पुलिस और सिक्योरिटी फोर्सेस का मुश्तरका ऑपरेशन, 8 दहशतगर्दों को हलाक कर दिया। पुलिस के मुताबिक हलाक दहशतगर्द पुलिस और फोर्सेस को दहशतगर्दी समेत भत्ताखोरी और दीगर संगीन नौयत के मुकदमात में मतलूब थे। ऑपरेशन के दौरान फोर्सेस के 3 एहलकार जख्मी भी हुए। हलाक दहशतगर्दों में 2 अहम कमांडर्स भी शामिल हैं। पाकिस्तान में गैर कानूनी तौर पर मुकीम अफगान बाशिंदों की वतन वापसी जारी है। मजीद 3239 अफगान बाशिंदे वतन वापस जा चुके हैं। 580 खानदान 354 गाड़ियों के जरिए रवाना हुए। गैर कानूनी मुकीम तारकीन वतन की वापसी, मजीद 3239 अफगान वतन वापस लौट गए। रवाना होने वालों में 892 मर्द, 833 खवातीन, 1514 बच्चे शामिल। 580 खानदान 354 गाड़ियों के जरिए रवाना हुए। 31 अक्टूबर से अब तक 2,23,637 अफराद अफगानिस्तान वापस जा चुके हैं। गैर मुल्कियों के महफूज इनखला के लिए हुकूमत पाकिस्तान ने गैर मामूली इकदाम किए। आर्जी रिहाइश के लिए तमाम सहूलियात से आरास्ता ट्रांजिट कैंप्स कायम किए गए। तोरखम और चमन बॉर्डर से रोज हजारों अफगान शहरी वतन वापस जा रहे हैं। मजीद 3,239 अफगान शहरी वतन वापस लौट गए। अपने तहफ़्फ़ुज़ात से मियां साहब को आगाह कर दिया। बलूचिस्तान के अवाम वोट किसी और को डालते हैं, निकलता किसी और के नाम है। डॉक्टर अब्दुल मालिक की नून लीगी क़यादत से मुलाकात के बाद बातचीत। सरबराह BAP ने कहा अभी नवाज शरीफ से रस्मी बातचीत हुई है, मजीद मुलाकातें होंगी तो किसी एडजस्टमेंट के हवाले से बात होगी। रस्मी खुशामदेद हमने किया, उनको कोई थोड़ी बहुत गप्पें शपें सबने अपना इज़हार किया बातों का। मैंने पॉइंट उनको ये कहा कि सबसे बड़ा कंपोनेंट जो है ना वो यहाँ पे आवाम है, तो वो जब तक हिस्सा नहीं बनेंगे, कंट्रीब्यूट नहीं करेंगे तो हम कहीं आगे नहीं जाएंगे। और दूसरा तसलसल होना चाहिए। ये 3 साल 4 साल 5 साल में मुल्क को नुकसान ही पहुँचाए। एक टारगेट हो, फिर जो भी पार्टी आए उस प्रोग्राम को ले चले। एक नेशनल प्रोग्राम होना चाहिए। बेहतरीन नज़रिया छोड़ के, तारीख छोड़ के जा रहे हैं कि हम किसी के दबाव में नहीं है। हमने अपनी पार्टी को रखा, पार्टी ख़त्म हो रही है, बाप पार्टी इधर जा रही है उधर जा रही है, ये थोड़ी बात है। बट हमने स्टैंड लिया और पार्टी बरकरार है। आपके सामने सारे साथियों ने भरपूर इसमें ताउन किया। जो मुलाकात थी वो मेरे ख्याल एक रस्मी खुशामदेद हमने किया, उनको कोई थोड़ी बहुत गप्पें शपें सबने अपना इज़हार किया बातों का। कौन सी सीट कहाँ पे एडजस्टमेंट हो सकती है। क्रेडिट लेना मुस्लिम लीग नून का पुराना वतीरा है। पीपल्स पार्टी रहनुमा शर्जील इनाम मेमन का ट्वीट लिखा, आप पाकिस्तान को एटमी कुव्वत बनाने और CPAC के खालिक होने की दावे करते हैं। पूरी कौम जानती है कि शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने पाकिस्तान को एटमी टेक्नोलॉजी दी। शर्जील इनाम मेमन ने कहा कि आसिफ जरदारी ने पाकिस्तान को CPAC का तोहफा दिया। आप अगर पाकिस्तान बनाने का क्रेडिट भी लें तो कोई क्या बिगाड़ लेगा। आपकी मिसाल बेगानी शादी में अब्दुल्ला दीवाने का है। नून लीगी वज़रा ने 16 माह क्या कारकर्दगी दिखाई। बिलावल भुट्टो जरदारी का सवाल अब भी अपनी जगह बरकरार है, क्रेडिट नहीं हक़ाइक़ बताएं। मौशी टीम और IMF मिशन के दरमियान शरह सूद में मजीद इजाफा न करने पर इत्तेफाक। गरीब तबकात के लिए सब्सिडीज और महंगाई कंट्रोल करने के इकदाम पर अमल दरामद की यकीनदहानी को कंट्रोल करने के लिए इकदाम उठाए जाने पर भी इत्तेफाक हो गया। मिशन को महंगाई कंट्रोल करने के लिए वफाकी और सूबाई हुकूमतों के दरमियान कोशिशों का प्लान दिया गया। मजीद तफसीलात जानेंगे बोल न्यूज़ के नुमाइंदे उमर हयात से। उमर बताइएगा क्या खबरें सामने आई हैं। बिल्कुल जी, पाकिस्तानी मुआशी टीम और IMF मिशन के दरमियान शरह सूद में मजीद इजाफा न करने पर इत्तेफाक सामने आया है और इसमें गरीब तबकात के लिए सब्सिडीज है और फिर इसके साथ साथ महंगाई कंट्रोल करने के लिए इकदाम पर अमल दरामद की यकीन दहानी भी करवा दी गई है। और ये भी इत्तेफाक किया गया है कि महंगाई के बढ़ने की शरह को कंट्रोल करने के लिए इकदाम उठाए जाएं और मिशन को महंगाई कंट्रोल करने के लिए वफाकी और सूबाई हुकूमतों की कोशिशें जो की जा रही हैं उसके हवाले से प्लान भी जो है IMF को दे दिया गया है। और महंगाई में कमी के लिए प्राइस मॉनिटरिंग जो कमेटियां हैं उनको मजीद फाल बनाया जाएगा और स्टेट बैंक का जो मॉनिटरी पॉलिसी कमेटी का इख्तियार है उसको बाकायदा तौर पर भरपूर तौर पर काम करने का मौका फराहम किया जाएगा। जी बहुत शुक्रिया उमर हयात अपडेट करने के लिए। फैसलाबाद के नवाही इलाके डिचकोट में 1 माह कबल ज्यादती के बाद कत्ल होने वाली 7 साला महक फातिमा के कातिल को गिरफ्तार कर लिया गया। CPO फैसलाबाद ने कहा कि मुलजिम को पकड़ना हमारे लिए एक चैलेंज था। इसी बारे देखते हैं ओवैस सितार की रिपोर्ट। फैसलाबाद के नवाही इलाके डिचकोट में 7 साला महक फातिमा लापता हुई, जिसकी लाश अगले रोज झाड़ियों से बरामद हुई। पुलिस ने तहकीकात का आगाज किया तो 300 से ज्यादा लोगों को जेर तफ्तीश रखा। बिलाखिर 14 नवंबर को पुलिस ने गांव में मेहमान बनकर आए मुनीर नामी शख्स को हिरासत में लिया, जिसने जुर्म का इकरार कर लिया।
ہماری سوسائٹی میں ایک بندہ منظر عام پہ آتا ہے، آپ دیکھیں کہ جن والدین کی بچی بچ گئی انہوں نے معاف کر دیا، اس نے کسی اور کی بچی مار دی. تو یہ ہمارے لیے آئی اوپنر ہے کہ کیا ایک بندہ جس کے کرائم کو آپ معاف کر رہے ہیں، آپ دیکھیں آگے جا کے کس طرح کرائم کمٹ. پولیس نے ملزم منیر کو میڈیا کے سامنے پیش کیا، جس نے بتایا کہ اس نے معصوم مہک فاطمہ کو بسکٹ کا لالچ دے کر بلایا اور زیادتی کے بعد قتل کر دیا. ملزم نے اس سے قبل کجوانی کے علاقے میں بھی ننھی بچی کو اپنی ہوس کا نشانہ بنایا تھا. پولیس نے ملزم منیر کی ڈی این اے رپورٹ بھی حاصل کر لی، جس میں بچی سے زیادتی ثابت ہو چکی ہے. کیمرامین محمد ادریس کے ساتھ اویس ستار، بول نیوز، فیصل آباد. لاہور کے علاقے نشتر میں ڈرم سے خاتون اور ایک شخص کی تشدد زدہ لاشیں ملی ہیں. پولیس کے مطابق قتل کیے گئے دونوں افراد کی شناخت نہیں ہو سکی. فورنزک اور پولیس کی جانب سے تفتیش جاری ہے. واقعہ دیرینہ دشمنی کا شاخسانہ لگتا ہے. چوکنڈی قبرستان کو ایک بہترین ٹورسٹ سپاٹ بنایا جائے. نگراں وزیر اعلیٰ سندھ نے متعلقہ حکام کو جامع پلان کی ہدایت کر دی. جسٹس ریٹائرڈ مقبول باقر تاریخی چوکنڈی قبرستان پہنچے. سیکرٹری ثقافت ڈاکٹر علیم لاشاری نے بریفنگ دی. نگراں وزیر اعلیٰ نے کہا کہ چوکنڈی قبرستان ورلڈ ہیریٹیج بن گیا تو اس کے حفاظت کے لیے دنیا سے ماہرین مدد کریں گے. ڈپٹی میئر کراچی سلمان مراد کو مقامی قبائل سے بات کر کے چوکنڈی میں تدفین بند کرانے کی ہدایت بھی کی گئی. کراچی کے لیے تیسرا ریپڈ ٹرانسپورٹ منصوبہ ریڈ لائن التوا کا شکار ہو گیا. جدید سہولیات سے آراستہ بی آر ٹی ریڈ لائن پر تعمیراتی کام تو شروع ہوا، جگہ جگہ کھدائی بھی ہوئی، مگر پھر اسے روک دیا گیا. منصوبے میں تعطل کی وجہ سے ٹریفک کی روانی شدید متاثر ہونے لگی ہے. تفصیلات جانیں گے عطا حسین کی رپورٹ میں. ریڈ لائن کے لیے انفراسٹرکچر لگا کھڈے لائن، مگر بی آر ٹی منصوبے کو ریڈ کارڈ دکھا دیا گیا. بس ریپڈ ٹرانسپورٹ منصوبے کا تیسرا فیز شروع میں تو کام تھا خاصا تیز، مگر پھر اچانک ہی بریک لگا دیا گیا. بس منصوبے کے لیے کھدائی نے شہریوں کو بے بس کر دیا. جو سفر منٹوں کا تھا اس کے لیے کئی گھنٹے لگنے لگے. تو حکومت کو چاہیے، ہم لوگ کیا کر سکتے ہیں بھائی، ہم لوگ کی سنوائی نہیں ہے، کہیں ہر جگہ عوامی پیس رہی ہے. حکومت سے یہ کہیں گے جلد اس کو کمپلیٹ کرے تاکہ لوگ پریشان نہیں ہوں. سر میں حکومت کو صرف اتنا کہوں گا کہ اللہ حکومت کو نیک ہدایت دے، بس جلد سے جلد کام بن جائے. بی آر ٹی ریڈ لائن منصوبے کا آغاز ماڈل کالونی سے کیا جانا ہے، جسے ملیر کینٹ، سفورہ چوک، موسمیات اور نیو ایم اے جناح روڈ سے گزرنا ہے. ٹریک پر 23 بس اسٹیشن بھی بنائے جانے ہیں. سندھ حکومت کی جانب سے شروع ہونے والا ریڈ لائن منصوبے کا کام کب مکمل ہوگا اور شہری کب اس سے مستفید ہو سکیں گے، یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا. کیمرامین محمد علی کے ہمراہ عطا حسین، بول نیوز، کراچی. پاک فوج کے تعاون سے پشاور کے صدر بازار کی تزئین و آرائش کا منصوبہ مکمل ہو گیا، جس سے بازار کی خوبصورتی کو 4 چاند لگ گئے ہیں. شہریوں نے منصوبے کی تکمیل پر پاک آرمی کا شکریہ ادا کیا. پشاور سے نواب شیر کی رپورٹ. پشاور کو خوبصورت بنانے کا مشن، صدر بازار کی تزئین و آرائش مکمل. کور کمانڈر پشاور کی ہدایت پر منصوبہ 127 دن میں پایہ تکمیل کو پہنچا. پارکنگز، اعلیٰ معیار کی سڑکیں، بہترین اسٹریٹ لائٹ، بجلی کی انڈر گراؤنڈ وائرنگ، عمارت پر خوبصورت رنگ سازی اور دیگر کئی کام شامل ہیں. منصوبے کو شہریوں نے قابل تحسین اقدام قرار دیا. یہ ہم دیکھ کے خوشی ہو رہا ہے. ہمیں پہلا ہم صدر دیکھ کے جو ہے نا خوشی نہیں ہو رہا تھا کہ بھائی یہ ہمارے ملک جو ہے نا آگے نہیں جا رہا ہے. الحمدللہ یہ ہم ان پہ خوش ہیں. ہم بھی بہت خوش ہیں. اچھا جگہ بھی ہے، اسی وجہ سے ہم عوام کو یہ تشویق کر رہے ہیں کہ اس کا خیال رکھے، اور آرمی والے نے بہت اچھا کام کیا ہمارے لیے. بازار میں 45 ہائی ریزولوشن کیمرے نصب کیے گئے ہیں، جبکہ دیگر سہولیات کے باعث کاروبار پر مثبت اثرات مرتب ہو رہے ہیں. کیمرامین فرحان شبیر کے ساتھ نواب شیر، بول نیوز، پشاور. شمالی وزیرستان میں شہید ہونے والے 2 سپاہیوں کی نماز جنازہ بنوں میں ادا کر دی گئی. آئی ایس پی آر کے مطابق شہداء میں 19 سالہ محمد سہیل اور 25 سالہ عبداللہ شامل ہیں. نماز جنازہ میں اعلیٰ فوجی افسران، شہداء کے اہل خانہ اور شہریوں نے بڑی تعداد میں شرکت کی. شہداء کو ان کے آبائی علاقوں میں مکمل فوجی اعزاز کے ساتھ سپرد خاک کیا جائے گا. آئی ایس پی آر کا کہنا ہے شہداء کی قربانیاں مادر وطن سے دہشت گردی کی لعنت کے خاتمے کو تقویت دیتی ہیں. موسم کی بات کرتے ہیں. ملک میں جاڑا دھوم مچانے لگا. گلگت بلتستان، آزاد کشمیر، مری اور سوات میں ٹھنڈی ہواؤں نے ڈیرے ڈال لیے ہیں. کراچی کا موسم بھی سرد ہو گیا ہے. لاہور آلودگی کے اعتبار سے ایک بار پھر دوسرے نمبر پر آ گیا. محکمہ موسمیات نے ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم خشک جبکہ بالائی علاقوں میں سرد رہنے کی پیشگوئی کی ہے. ملک میں موسم کے بدلتے مزاج، پہاڑوں پر برف باری، میدانی علاقوں میں خشک موسم کا راج. کراچی میں سردی کا سندیسہ آ گیا. ٹھنڈی ہوائیں چل پڑی. رات اور صبح کے وقت پارا گرنے لگا. بلوچستان میں یخ بستہ ہواؤں نے ڈیرے ڈال لیے. کلات میں 0 اور کوئٹہ میں 3 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا.
شمالی علاقوں میں جاڑا جو بن پر آ گیا۔ گلگت بلتستان، آزاد کشمیر، مری اور سوات میں سردی نے شہریوں کے دانت بچا دیے۔ لہ -4 کے ساتھ سرد ترین مقام رہا۔ اسکردو -3، کالام -2 اور گوپس میں -1 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ سندھ کے مختلف شہروں میں موسم خشک رہے گا۔ خیبر پختونخوا اور پنجاب کے مختلف شہروں میں پھر دھند نے منظر دھندلا دیے۔ صبح کے وقت موٹر ویز کو مختلف مقامات سے بند کیا گیا۔ اہم خبر آپ کو دیں، احتساب عدالت نے چیئرمین پی ٹی آئی کے جسمانی ریمانڈ کی استدعا مسترد کر دی ہے۔ عدالت نے چیئرمین پی ٹی آئی کی جیل میں ہی تفتیش کی ہدایت کر دی۔ 10 روزہ جسمانی ریمانڈ کی استدعا کی گئی تھی۔ نیب کی جانب سے احتساب عدالت نے چیئرمین پی ٹی آئی کے جسمانی ریمانڈ کی استدعا مسترد کر دی۔ عدالت نے چیئرمین پی ٹی آئی کی جیل میں ہی تفتیش کی ہدایت کر دی ہے۔ جو فیصلہ محفوظ کیا گیا تھا وہ سامنے آ گیا اور اس فیصلے کے مطابق احتساب عدالت نے چیئرمین پی ٹی آئی کے جسمانی ریمانڈ کی استدعا کو مسترد کر دیا ہے۔ مزید جانیں گے بول نیوز کے نمائندے احتشام علی عباسی۔ احتشام، بتائیے گا فیصلہ سامنے آ گیا ہے، استدعا مسترد ہو گئی ہے؟ جی 190 ملین پاؤنڈ کیس چیئرمین پی ڈی آئی کے فزیکل ریمانڈ کی نیب کی استدعا مسترد کر دی گئی ہے۔ احتساب عدالت کے جج محمد بشیر نے نیب کی استدعا مسترد کی ہے۔ عدالت نے چیئرمین پی ڈی آئی کی جیل میں ہی تفتیش کی ہدایت کر دی ہے۔ واضح کرتے چلو کہ آج نیب کے وکلاء جو ہے اڈیالہ جیل پہنچے تھے، جہاں پہ چیئرمین پی ڈی آئی کو جج محمد بشیر کے سامنے پیش کیا گیا تھا اور نیب کی جانب سے ان کا 10 روزہ فزیکل ریمانڈ مانگا گیا تھا، جبکہ پی ڈی آئی کے جو وکلاء ان کی جانب سے کہا گیا تھا کہ ان کو جوڈیشل ریمانڈ پر رکھا جائے۔ تو جج محمد بشیر نے یہ فیصلہ محفوظ کیا تھا اور اب محفوظ فیصلہ سنا دیا گیا ہے، جس کے مطابق چیئرمین پی ڈی آئی کے جو فزیکل ریمانڈ کی استدعا تھی نیب کی وہ مسترد کر دی گئی ہے اور اب جو ہے چیئرمین پی ڈی آئی جوڈیشل ریمانڈ پر جو ہے نیب کی جو ہے کسٹڈی میں ہے اور اس میں جوڈیشل ریمانڈ پر ہے اور اسی میں ان کی تفتیش ہوگی۔ اور اب جو کیس کی تفتیش ہے وہ نیب کے جو احکام ہیں وہ جیل کے اندر ہی کریں گے۔ چیئرمین پی ڈی آئی کو سیکورٹی خدشات کے پیش نظر عدالت میں پیش نہیں کیا گیا تھا اور اس حوالے سے جج محمد بشیر کا باقاعدہ نوٹیفیکیشن وزارت قانون کی جانب سے جاری ہوا تھا اور اس کے بعد جیل میں جا کے انہوں نے کیس کی سماعت کی تھی۔ سماعت کے بعد فیصلہ محفوظ کیا تھا اور محفوظ فیصلہ سنا دیا گیا ہے، جس کے مطابق ان کے فزیکل ریمانڈ کی جو استدعا ہے وہ مسترد کر دی گئی ہے۔ ٹھیک ہے، فزیکل ریمانڈ کی استدعا مسترد ہوئی ہے۔ چیئرمین پی ٹی آئی سے 190 ملین پاؤنڈ کیس سے متعلق جو بھی تفتیش اور تحقیقات ہوگی وہ اب جوڈیشل ٹرائل کے انڈر ہوگی۔ بہت شکریہ احتشام عباسی اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ گوشت کے شوقین افراد کے لیے کوئٹہ کھانوں کی جنت کہلاتا ہے۔ یہاں مختلف روایتی کھانے بنانے کا انداز نرالا ہے۔ ایسی ہی ایک ڈش روسٹ کے بارے میں بتا رہی ہیں کوئٹہ سے سدرا عارف۔ کوئٹہ کا نمکین گوشت کہلاتا ہے روسٹ، ذائقہ ایسا جو کھاتا ہے ایک بار پھر مانگتا ہے بار بار۔ گوشت کے شوقین افراد کے لیے کوئٹہ کھانوں کی جنت۔ تازہ مٹن اور بیف کا اصل ذائقہ روایتی روش میں ہی ملتا ہے۔ چٹپٹا مسالہ نہ ہونے سے معدے کی تیزابیت اور دیگر بیماریوں سے انسان محفوظ رہتا ہے۔ روش خاص انداز میں تیار کیا جاتا ہے جو گوشت کے ذائقے کو لاجواب بنا دیتا ہے۔ پہلے جو خالد ایک میں ہم لوگ روش لگاتے ہیں، اس کے بعد پانی بھر کے اس میں جوش دیتے ہیں، گوشت الگ کر کے پھر ہم لوگ گھی، آلو بخارا اور دوبارہ نمک پیاز ڈال کے پھر تقریباً 2 گھنٹہ دم پہ رکھتے ہیں۔ اس منفرد پکوان کو ملک کے مختلف شہروں سے آنے والے سیاح بھی خوب شوق سے کھاتے ہیں۔ لڑکانہ سے آیا تھا تو انہوں نے مجھے انوائٹ کیا تو ماشاءاللہ بہت ہی مزہ آیا۔ کوئٹہ کی روایتی ڈشز ہے جو روش ہے، کابلی چاول ہے، تو بڑے پسند کیے جاتے ہیں۔ لوگ روش کھانا ہر موسم اور تہوار پر پسند کرتے ہیں۔ نہ صرف ہوٹلوں پر تیار کیا جاتا ہے بلکہ اسے مقامی خواتین گھروں میں بھی خوب مہارت سے تیار کرتی ہیں۔ اس نمکین روش کو نہ صرف گھروں ہوٹلوں میں کھایا جاتا ہے بلکہ شادی بیاہ کے کھانے اس کے بغیر ادھورے ہیں۔ کیمرہ مین سعید علی کے ساتھ سدرا عارف، بول نیوز، کوئٹہ۔ نیوز بلیٹن سے فی الحال اتنا۔ ایک بریک کے بعد حاضر ہوں گے نیوز ہیڈ لائنز کے ساتھ، دیکھتے رہیے بول نیوز۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔